दोस्तों, जुलहज में कुन फयकून का एक अमल है। जुलहज का महीना, चाहे आखिरी तारीख हो, कोई मसला नहीं। जब भी आपको ये वीडियो मिले, मेरे पास बंदा आया, कहने लगा कि भाई ये बड़ा हमने सुना हुआ है कि कुन फयकून का क्या अमल है। तो मैंने पता है उसे क्या कहा, रखी लाज मेरी मैनू आस तेरी, तेनू तेरे जलाल दा वास्ताई। ओए नबी पाक दा इश्क असी मंगने आ, ओए रब्बा इश्के बिलाल दा वास्ताई। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये नबी पाक का इश्क है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक अल्लाह का फरमान है, हदीस कुदसी। कुदसी किसे कहते हैं? फरिश्तों को। अल्लाह ताला ने जो फरमाया और कुरान में वो नहीं है, उसको हदीस कुदसी कहते हैं। अल्लाह फरमाते हैं कि ऐ नबी, ऐ मेरे प्यारे महबूब, अगर मैंने तुझे पैदा ना करना होता, कुछ भी पैदा ना होता, ना ये ज़मीन होती, ना आसमां होता, ना सितारे होते, ना ये सूरज होता, और मैं अपना आप भी ज़ाहिर ना फरमाता। तो दोस्तों, यहां पर मैं आपको एक अमल यहां पर बताने लगा हूं। ये जुलहज का महीना और इसके बाद जो मुहर्रम आने वाला है, उसमें भी मैं ये अमल आपको बताऊंगा। थोड़ा मुख्तलिफ है, लेकिन ये जुलहज का महीना है कि अल्लाह ताला वो कहते हैं ना, रखी लाज मेरी, इंशाल्लाह तुम्हारी लाज को रब रख लेगा। है जी, एक अमल है। अगर आप एक तस्बीह कुन फयकून की ये कर लोगे, एक आयत है जी, आयत चले, आयत भी मैं बता देता हूं। इज़ा अरादा शैअन अन यकूल लहू कुन फयकून, ये आयत है जी, ये आयत है। मैं भी आपको बताता हूं इसके बारे में। इज़ा अरादा शैअन अन यकूल लहू कुन फयकून सदकल्लाहुल अज़ीम, ये आयत है। मैं आपको बताता हूं आपको क्या, मैं देखें अब इसका मतलब क्या है, ये सुन लें कि जब इज़ा अरादा, जब अल्लाह ताला इरादा करता है जी कि कोई चीज है, उसको मैंने पाए तकमील तक पहुंचाना है जी, तो फिर क्या कहता है? कुन, क्या? अन यकूल लहू कुन, यानी हो जा, और फिर फयकून, वो हो जाती है। इज़ा अरादा शैअन अन यकूल लहू कुन फयकून, है जी। तो एक अमल में आज आपको बताने लगा हूं, इंशाअल्लाह ताला झोलियां उठा करना आपने मुझे दुआएं देनी है जी। आप कहोगे इमरान और यार तायरे और कितने होना सा सारी जिंदगी, सानू अमल ही तू को नहीं दसे आज तक, इतने अरसे से तू यूट्यूबर है, ठीक है। लोग कहते हैं मैं पैसे कमाता हूं, और पैसे अगर मुझे ना मिले तो मेरे घर का खर्चा क्या करूंगा, मैं कैसे चलाऊंगा? डाका डालूंगा? हाँ, ये बात मायने रखती है कि मैंने आपसे कभी कुछ लिया है? होता है ना यार, पीर साहब बैठे हुए हैं, कोई वजीफा बताने वाला, कोई दम करने वाला, डब्बा पड़ा होता है, चंदा बराए फलाना है, तो उसमें डालो यार। अल्लाह की मेरा बताया वजीफा कामयाब होता है। आपको पता है उसकी वजह? मैंने कभी किसी से मिठाई का एक दाना भी नहीं मांगा। यूट्यूब कमाई देता है, यूट्यूब हमसे लेता है जी 50% लेता है, 55% या 45%। ये ना कहा करें कि यूट्यूब देता है। ओए होए होए होए। बहरहाल कोई ना कोई तो जरिया माश किसी का होना चाहिए ना, वरना मैं अपने घर में अपने बच्चों को, अपने घर वालों को, फैमिली को कैसे सरवाइव करवाऊंगा इस जिंदगी में जीने के लिए। बहरहाल तो मेरा वजीफा कभी नाकाम नहीं होता। उसकी वजह यह है कि मैंने कभी किसी से कुछ नहीं मांगा कि भाई ये चंदा अपनी मर्जी से दे दो, हम नहीं मांगते हैं। लोग कहते हैं ना कि हम मांगते नहीं है, जो देना है दे दो, तो वो बात मेरे में है ही नहीं है। इसीलिए अल्लाह ताला ने मेरे वजीफे में बरकत रखी हुई है। याद रखना, मैं जिसको जो अमल बता दूं कामयाब हो जाता है। तो अब ज्यादा बात ना करते हुए, कुन फयकून का वो मुबारक अमल जो बंदा करे ये इस महीने में, तो अल्लाह ताला उसे बहुत बड़ी कामयाबियों से इंशाअल्लाह ताला इस तरह ये जफ्फी डला देगा।
ہر کامیابی آپ سے جفی ڈالے گی انشاءاللہ. چاہے آپ ہماری بہن ہیں، بھائی ہیں، ہمارے بزرگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، بس میرے لیے اس کے بدلے دعا کر دینا. اور ہاں، جو بندہ لائک کرے گا اس ویڈیو کو، اس کو عمل کی اجازت ہے. سبسکرائب بھی کر لیں، اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفکیشن ضرور آن کیا کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو ملے. اور اس کے ساتھ میری بہنوں اور میرے بھائیوں، یاد رکھنا، جب بھی جس کسی نے یہ عمل کیا، اللہ تعالیٰ اس کی ہر حاجت کو پورا فرماتا ہے. اور یاد رکھیے، اگر آپ کو واقعی اس عمل کی اجازت چاہیے تو اس کو لائک کریں اس ویڈیو کو، اور چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کریں اور ایک کمنٹ ضرور کر دیا کریں. اور کسی ایک نہ ایک بندے، زیادہ سے کریں، میں یہ نہیں کہتا، لیکن آپ یار سستی کرتے ہیں، نہیں ہم ہوتا تو کم سے کم ایک کسی گروپ میں، فیس بک کے، واٹس ایپ میں اس لنک کو شیئر کیا کریں تاکہ لوگ فائدہ اٹھائیں انشاءاللہ. تو عمل سنیں. جو میں نے ایک بندے کو یہ عمل بتایا نا، کہتا ہے کہ محلے والے مجھے جینے نہیں دے رہے. پہلے یار میں ادھار لیتا تھا لوگوں سے، یار ایک پاؤ مرچ، سرخ مرچ لانی ہے، پیسے تھوڑے دے دو نا. اب 2.5 کلو مرچیں لے کے آ رہا ہے. مثال ہے نا یار، آدھا کلو چاول چاہیے، اب جناب پوری بوری چاولوں کی لا رہا ہے. تو لوگ تو پوچھیں گے بھائی کوئی لیٹری لگی ہے؟ کہتا ہے محلے والے مجھے تنگ کرتے ہیں. بتا یار عمل کیا کرتا ہے. تو عمل کیا ہے کہ اس مہینے میں دیکھیں دنیا زندگی ہو گئی. میں کہتا ہوں، کوئی بندہ کہتا ہے جادو ہے، نظر بد ہے، فلاں ہے، تکلیف ہے. ایک بار اس عمل کو پراپر کر کے، ایک بار سے مراد یہ نہیں کہ ایک ہی بار کرو، نہیں. یعنی کیا؟ سورہ یاسین صبح کو پڑھو، نماز پڑھ کے سورہ یاسین پڑھو. تمہیں زندگی میں کسی وظیفے کی ضرورت نہیں پڑے گی، ہر کام تمہارا رب ٹھیک کرے گا. لیکن یہ جو عمل ہے نا، رات کو سوتے ہوئے آپ نے کیسے کرنا ہے؟ سورہ یاسین پڑھ کے نا پوری، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤہم فہم غافلون. یعنی میں دل کرتا ہے میں پڑھتا جاؤں، لیکن عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ویڈیو لمبی تو نہیں نہ میں کرنی. سورہ یاسین کو پڑھیں اور اس کے بعد 100 بار یہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 82 ہے، اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. یہ لکھی ہوئی آ رہی ہے، اذا اراد شیئا ان یقول له ان یقول له کن فیکون. جب میرا رب اللہ تعالیٰ ارادہ کرتا ہے کہ کوئی کام کر دے، ہیں جی، تو ان یقول له کن، ہو جا، کہتا ہے ہو جا، اور پھر فیکون، وہ ہو جاتا ہے. تو یہ 100 بار پڑھ کے نا دعا کر کے سو جایا کریں. پورا مہینہ یہ عمل کریں ذو الحج کے. آپ دیکھیں گے کہ آپ کے وہ کام ہو گئے جو آپ خود کہتے تھے بھائی یہ تو نہیں ہو سکتا، فلانا ہو جائے. چل ایک کیڑا یار گل سن، 1 کروڑ والا مکان تو میں نہیں لے سکتا، 5 لاکھ والا لب جائے، آپ ہو سکتا ہے 1.5 کروڑ والا مکان لے جاؤ. اتنا اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے گا. تو عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ کبھی کمی آپ زندگی میں نہیں دیکھو گے. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.